बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। इशाया नबी की किताब उसका 40 बाप। नजात की उम्मीद। तसल्ली दो मेरी उम्मत को, तसल्ली दो, ये तेरे खुदा का फरमान है। यरूशलेम को दिलासा दो और उसे पुकार कर कहो कि उसकी लश्कर कशी खत्म हुई और उसकी बदी माफ हुई, कि उसने अपनी सब खताओं के लिए खुदावंद के हाथ से दो चंद पाया। पुकारने वाले की आवाज बियाबान में, खुदावंद की राह को तैयार करो, सहरा में हमारे खुदा की शाहराहों को सीधा बनाओ। हर एक गार भर दिया जाएगा और हर एक पहाड़ और टीला पुष्ट किया जाएगा। जो टेढ़ा है वो सीधा और जो ना हमवार है वो हमवार बनेगा। और खुदावंद का जलाल जाहिर होगा और हर एक बशर उसे देखेगा, क्योंकि खुदावंद के मुंह ने फरमाया है। ऐ बोलने वाले की आवाज पुकार। उसने कहा, मैं क्या पुकारूं? हर बशर घास की मानद है और उसकी सारी हशमत मैदान के फूलों की मानद है। घास सूख जाती है और उसका फल गिर जाता है, क्योंकि खुदावंद का दम उस पर चला। हकीकतन इंसान घास की मानद है, घास सूख जाती है और उसका फल गिर जाता है, पर हमारे खुदा का कलमा अब तक कायम रहेगा। ऐ सिय्योन मुबश्शिर, तू ऊंचे पहाड़ पर चढ़। ऐ यरूशलेम मुबश्शिर, तू कुव्वत से अपनी आवाज बुलंद कर। उसे बुलंद कर और ना डर। यहूदा के शहरों से कह, देखो अपना खुदा, देखो मालिक खुदावंद कुव्वत के साथ आएगा और उसका बाजू हुक्मरानी करेगा। उसकी जजा उसके साथ है और उसका अजर उसके आगे है। चुपान की तरह वो अपना गला चराएगा, वो अपने बाजुओं में बर्रों को फराहम करेगा और उन्हें अपनी गोद में उठाएगा और दूध पिलाने वालियों को आस्ता आस्ता ले जाएगा। किसने अपनी मुट्ठी से समंदरों का अंदाजा किया और अफलाक की अपनी बालशत से पैमाइश की, और जमीन की मिट्टी को तहाई से नापा और पहाड़ों का पलड़ों में वजन किया और टीलों को तराजू में तोला। किसने खुदावंद की रूह की हदायत की, या कौन उसका मुशीर हुआ और उसे तलीम दी? उसने किस से मशावरत ली ताकि उसे समझाए और अदल की राह सिखाए और इल्म की बात बताए और फहम की राह दिखाए। देखो, गैर कौमें डोल के एक कतरे की मानद समझी जाती हैं और तराजू में जर्रे की मिसाल है। देख, जजीरे थोड़ी सी गिर्द की तरह है और लबनान ईंधन के लिए काफ़ी नहीं और उसके हवान सोख्तनी कुर्बानी के लिए बस नहीं। सब कौमें उसके नज़दीक नाचीज सी हैं और उसके सामने अदम और खला ही ख्याल की जाती हैं। बस तुम खुदा को किस से तशबीह दोगे और कौन सी शक्ल तुम उसके लिए ठहराओगे? कारीगर एक मूरत ढाल कर बनाता है और सुनार उसे सोने के पत्थरों से मढ़ता है और उसके लिए चांदी की जंजीरियां बनाता है। और जो नजर देने के लिए तहदस्ती है, वो ऐसी लकड़ी चुन लेता है जो ना सड़े और उसके वास्ते एक कलम अकलमंद कारीगर की तलाश करता है ताकि उससे ऐसी मूरत तैयार करे जो हलाई ना जा सके।
کیا تم نہیں جانتے؟ کیا تم نہیں سنتے؟ کیا یہ بات تمہیں ابتدا سے نہیں بتائی گئی؟ کیا تم نے زمین کی بنیادوں کو نہیں سمجھا؟ یہ وہی ہے جو کرارج کے اوپر بیٹھا ہے اور اس کے باشندے ٹڈی کی طرح ہے۔ یہ وہی ہے جو افلاک کو باریک پردے کی مانند تنتا ہے اور رہنے کے لیے انہیں خیمے کی طرح کھینچتا ہے۔ وہ عمرہ کو ناچیز کرتا اور زمین کے منصفوں کو خلا کی مانند کر دیتا ہے۔ وہ ہنوز لگائے نہ گئے، وہ ہنوز بوئے نہ گئے، ان کے تنا نے ہنوز زمین میں جڑ نہ پکڑی کہ اس نے ان پر پھونک ماری اور وہ سوکھ گئے اور بگولا انہیں بھوسی کی طرح اڑا لے گیا۔ پس تم مجھے کس سے تشبیہ دو گے کہ میں اس کے برابر ہوں؟ یہ قدوس کا فرمان ہے۔ اپنی آنکھیں بلندی کی طرف اٹھاؤ اور دیکھو کس نے انہیں خلق کیا، وہی جو ان کے لشکر کو شمار کر کے نکلتا ہے اور سب کے نام لے کر بلاتا ہے۔ اس کی قدرت کی عظمت اور اس کی قوت کی شدت کے باعث کوئی گم نہیں ہوتا۔ پس اے یعقوب تو کس لیے کہتا ہے اور اے اسرائیل تو کس واسطے بولتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے اور میرا دعویٰ میرے خدا سے گزر گیا؟ کیا تو نے نہیں جانا یا کیا تو نے نہیں سنا کہ خدائے قیوم یعنی خداوند اور یہ زمین کی حدود کا خالق تھکتا نہیں اور ماندہ نہیں ہوتا، اس کی حکمت ادراک سے باہر ہے۔ وہ تھکے ہوئوں کو قوت دیتا اور کمزوروں کی طاقت زیادہ کرتا ہے۔ نوجوان تھک جائیں گے اور ماندے ہوں گے، جوان آدمی گر پڑیں گے، مگر جو خداوند کے امیدوار ہیں وہ آج سے نو طاقت پائیں گے۔ وہ عقابوں کی طرح پروں سے بلند پرواز ہوں گے، وہ ڈریں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندے نہ ہوں گے۔ آمین۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 40 باب کی 3 آیت میں لکھا ہے، پکارنے والے کی آواز بیابان میں خداوند کی راہ کو تیار کرو، صحرا میں ہمارے خدا کی شاہراہوں کو سیدھا بناؤ۔ 40 باب کی 3 آیت مقدس لوکا کی انجیل اس کا 3 باب 4 تا 6 آیت اور 40 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، ایک بولنے والے کی آواز پکار، اس نے کہا میں کیا پکاروں؟ ہر بشر گھاس کی مانند ہے اور اس کی ساری حشمت میدان کے پھول کی مانند ہے۔ 40 باب کی 6 آیت یعقوب کا خط پہلا باب پہلی آیت پہلا پطرس اس کا پہلا باب 24 آیت میں لکھا ہے اور 40 باب کی 11 آیت میں لکھا ہے، وہ اپنے بازوؤں میں بروں کو فراہم کرے گا اور انہیں اپنی گود میں اٹھائے گا اور دودھ پلانے والیوں کو آہستہ آہستہ لے جائے گا۔ 40 باب کی 11 آیت مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 10 باب 11 آیت اور 40 باب کی 13 آیت میں لکھا ہے، کس نے خداوند کی روح کی ہدایت کی یا کون اس کا مشیر ہوا اور اسے تعلیم دی؟ اس نے کس سے مشاورت لی تاکہ اسے سمجھائے اور عدل کی راہ سکھائے اور علم کی بات بتائے؟ 40 باب کی 13 آیت رومیوں کا خط اس کا 11 باب 43 آیت پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب 16 آیت میں لکھا اور 40 باب کی 18 آیت میں لکھا ہے، پس تم خدا کو کس سے تشبیہ دو گے اور کون سی شکل تم اس کے لیے ٹھہراؤ گے؟
40 बाब की 18 एतमाल की किताब, उसका 17 बाब 9 आयत में लिखा है। आमीन।